एवरीवन, आई होप यू ऑल आर वेरी वेरी फाइन रेस्पेक्टेड व्यूअर्स। आज का हमारा ये सेशन पैराग्राफ राइटिंग के बारे में है। रेस्पेक्टेड व्यूअर्स, अगर आप किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं जैसा कि सीएसएस, पीसीएस, पीएमएस, यूपीएससी या किसी और कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की, तो ये वीडियो आपके लिए है। वीडियो को लास्ट तक लाजमी देखें और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें। नाउ लेट्स स्टार्ट द वीडियो। रेस्पेक्टेड व्यूअर्स, अक्सर स्टूडेंट अच्छे और पावरफुल पैराग्राफ लिखने में मुश्किलात का सामना करते हैं, लेकिन अगर हम एक फार्मूला को यूज करें तो उस फार्मूले की मदद से हमारे लिए पैराग्राफ लिखना आसान हो जाएगा और पैराग्राफ के बारे में आपका कंसेप्ट भी क्लियर हो जाएगा। रेस्पेक्टेड व्यूअर्स, सबसे पहले हम समझते हैं कि पैराग्राफ होता क्या है। पैराग्राफ जो है वो ग्रुप ऑफ रिलेटेड सेंटेंसेस होते हैं एक मेन आइडिया के बारे में। ठीक है, अगर हम पैराग्राफ की पार्ट्स की बात कर ले तो एक जो पैराग्राफ होता है वो 5 पार्ट्स पर मुश्तमिल होता है। तो सबसे पहले पार्ट को हम क्या कहते हैं, उसको हम कहते हैं टॉपिक सेंटेंस। ठीक है, इसमें आपने क्या करना होता है, इसमें हम क्लियर कट बता देते हैं कि हमारा टॉपिक, रीडर क्लियर कट बता देता है कि मेरा पैराग्राफ किस चीज के बारे में है। ठीक है, पैराग्राफ का जो दूसरा पार्ट होता है उसको हम कहते हैं एक्सप्लेनेटरी सेंटेंस। एक्सप्लेनेटरी सेंटेंस में हम अपने टॉपिक को फर्दर एक्सप्लेन करते हैं। ठीक है, पैराग्राफ का जो तीसरा पार्ट होता है उसे हम क्या कहते हैं, उसे हम सपोर्टिंग सेंटेंस कहते हैं। सपोर्टिंग सेंटेंस में हमने पैराग्राफ में जो आपने एक्सप्लेनेशन दी है उसको फर्दर स्ट्रॉन्ग बनाने के लिए हम फैक्ट या रीजन प्रोवाइड करते हैं। ठीक है, पैराग्राफ के चौथे सेंटेंस को हम क्या बोलते हैं, चौथे पार्ट में एक सेंटेंस होता है उसको हम क्या कहते हैं, उसको हम एग्जाम्पल सेंटेंस कहते हैं। एग्जाम्पल सेंटेंस में हम क्या करते हैं, इसमें हमने जो सपोर्टिंग पॉइंट दी है उसको फर्दर स्ट्रॉन्ग बनाने के लिए हम एक एग्जाम्पल प्रोवाइड करते हैं। पैराग्राफ के लास्ट पार्ट को हम कंक्लूडिंग सेंटेंस बोलते हैं। इसमें हम क्या करते हैं, ये पैराग्राफ की एक समरी होती है। इसमें जो राइटर होता है वो पैराग्राफ के बारे में अपनी आखिरी ख्यालात का इजहार करते हैं। अब हम आते हैं और इन्हीं को प्रैक्टिकल एग्जाम्पल की मदद से समझने की कोशिश करते हैं। आप देख लें, सबसे पहले पैराग्राफ जो है मैंने आपको पहले बता दिया था कि वो क्या होता है, वो ग्रुप ऑफ रिलेटेड सेंटेंसेस होते हैं जिसमें हम एक मेन आइडिया को डिस्कस करते हैं। तो पैराग्राफ के मैंने आपको बताया कि उसके 5 पार्ट्स होते हैं। नंबर फर्स्ट की बात कर ले तो पार्ट नंबर फर्स्ट में एक सेंटेंस होता है, उसको हम क्या कहते हैं, टॉपिक सेंटेंस कहते हैं। टॉपिक सेंटेंस में हम क्या लिखते हैं, इसमें हम अपने पैराग्राफ के जिस जिस चीज के बारे में, जिस आइडिया के बारे में हम पैराग्राफ लिख रहे हैं उसको इंट्रोड्यूस कराते हैं। ठीक है, कि इसमें रीडर ये बताने की कोशिश करता है कि मेरा पैराग्राफ किस चीज के बारे में। एग्जांपल मैंने लिया हुआ है, एक सब हेडिंग मैंने ली है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से। अब हम अगर आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के बारे में लिखना शुरू कर दें तो हमारा टॉपिक सेंटेंस सबसे पहला ये होगा कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस AI इज चेंजिंग द वे पीपल वर्क एंड लिव। ठीक है, कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस लोगों के काम करने और जिंदगी जीने के तरीके बदल रही है। ये मेरा पहला क्या है, मेरा पहला टॉपिक सेंटेंस हुआ। इसमें मैंने इंट्रोड्यूस करा दिया कि मैं ये पैराग्राफ किस चीज के बारे में लिख रहा हूँ। मैंने ये बता दिया कि मैं ये पैराग्राफ आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के बारे में लिख रहा हूँ जो लोगों की जिंदगियों में क्या पैदा कर रही है, आसानियां पैदा कर रही है। ठीक है, लोगों के काम करने के तरीके को बदल रही है। ये मेरा पहला सेंटेंस था। ठीक है, पैराग्राफ का पहला पार्ट था जिसमें मैंने इंट्रोड्यूस करा दिया अपने टॉपिक को। पैराग्राफ के पार्ट 2 में भी हम एक सेंटेंस लिखते हैं, उस सेंटेंस का नाम है एक्सप्लेनेटरी और रीजनिंग सेंटेंस। ठीक है, ये वो सेंटेंस होता है जिसमें हम अपने टॉपिक को फर्दर एक्सप्लेन करते हैं कि मेरी इस टॉपिक की डायमेंशन क्या होगी या मैं अपने इस टॉपिक में क्या क्या चीजें डिस्कस करने वाला हूं। ठीक है, तो जिस तरह मैंने आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के बारे में हमारा टॉपिक था, हम उसके बारे में लिख रहे थे, तो मैंने अपने टॉपिक को फर्दर एक्सप्लेन करने के लिए एक और सेंटेंस यहाँ पे लिख लिया। क्या लिख लिया, AI मीन्स, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस मीन्स मशीन्स दैट कैन थिंक, लर्न एंड सॉल्व प्रॉब्लम्स लाइक ह्यूमन। यानी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से मुराद मेरी क्या है, वो मशीनें हैं
جو انسانوں کی طرح سوچ سکتی ہے، سیکھ سکتی ہے اور انسانوں کی طرح وہ کیا کر سکتی ہے، وہ مسائل حل کر سکتی ہے. ٹھیک ہے. تو میں نے اپنی جو ٹاپک ہے جس میں نے بتایا تھا کہ آرٹیفیشل انٹیلیجنس لوگوں کے کام کرنے کے طریقے اور لوگوں کے جینے کے طریقے کو کیا کر رہی ہے، وہ بدل رہی ہے. تو اب اس ٹاپک کو میں نے اس دوسرے سینٹنس میں ایکسپلینیٹری یا ریزننگ سینٹنس میں نے تھوڑا سا اس کو فردر ایلابوریٹ کر لیا کہ میں کیا کہنا چاہ رہا ہوں. ریسپیکٹڈ ویورز، جو فرسٹ اور سیکنڈ سینٹنس ہے اس کو ہم گروپڈ سینٹنس بھی کہتے ہیں. کیوں کہتے ہیں گروپڈ سینٹنس؟ کیونکہ پہلے سینٹنس میں ہم ٹاپک کے بارے میں بتاتے ہیں اور دوسرے سینٹنس میں ہم ٹاپک کو کیا کرتے ہیں، فردر ایکسپلین کرتے ہیں. پیراگراف کا جو تیسرا پارٹ ہوتا ہے اس میں تو ہم ایک سے لے کر 3 سینٹنسز لکھتے ہیں اپنے ٹاپک کو فردر ایکسپلین کرنے کے لیے. اور اس میں ان 3 سینٹنسز میں ہم کیا دیتے ہیں، کس طرح سپورٹ پرووائڈ کرتے ہیں؟ ہم سپورٹ پرووائڈ کرتے ہیں فیکٹ اور ریزن کی مدد سے. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. جس طرح میں نے لکھا ہے many companies use AI in mobile apps, hospital and even self-driving cars. یعنی بہت سی کمپنیاں موبائل ایپس، ہسپتالوں اور سیلف ڈرائیونگ کارز میں کیا یوز کر رہی ہے، وہ آرٹیفیشل انٹیلیجنس کا یوز کر رہی ہے. تو جو میں نے آرٹیفیشل انٹیلیجنس کے بارے میں بتایا تھا اس میں ہم نے فیکٹس ڈال دیا، ریزن ڈال دیا کہ وہ کس طرح لوگوں کی زندگی چینج کر رہی ہے. تو یہاں پہ ہم نے ایک فیکٹ ڈال دیا، ایک سپورٹ پرووائڈ کر دیا کہ کمپنیاں موبائل ایپس یوز کر رہی ہیں، اس میں آرٹیفیشل انٹیلیجنس کا یوز ہو رہا ہے. ہسپتالوں میں یہ جو امیجنگ سینٹر ہے یعنی ایکس رے والے سینٹر، یہاں پہ آرٹیفیشل انٹیلیجنس کا یوز ہو رہا ہے. اور یہ جو سیلف ڈرائیونگ کارز ہیں اس میں بھی آرٹیفیشل انٹیلیجنس کا یوز ہو رہا ہے. پیراگراف رائٹنگ کے پارٹ 4 میں ہم 1 سے 3 سینٹنسز لکھتے ہیں اور ان سینٹنسز کا نام ہے ایگزامپل یا ایویڈنس سینٹنس. اس میں ہم یہ بتانے کی کوشش کرتے ہیں جو ہم نے سپورٹنگ پوائنٹ لکھا تھا تھرڈ سینٹنس میں، اس میں ہم یہ پرووائڈ کرنے کی کوشش کرتے ہیں یا یہ بتانے کی کوشش کرتے ہیں کہ میں نے جو سپورٹنگ پوائنٹ لکھی اس کی سپورٹ میں ہم ایک ایگزامپل لکھتے ہیں. ٹھیک ہے. مثال کے طور پر میں کہتا ہوں آرٹیفیشل انٹیلیجنس کی ہم بات کر رہے ہیں، ہم اس میں کہہ رہے ہیں فار ایگزامپل ان ہیلتھ کیئر AI helps doctors detect diseases early through medical imaging. یعنی ہیلتھ کیئر سسٹم میں AI جو ہے وہ ڈاکٹرز کی مدد کرتی ہے بیماریوں کی تشخیص میں تصاویر کی مدد سے. ٹھیک ہے. تو ہم نے اپنی جو سپورٹنگ پوائنٹ تھی اس کو فردر اسٹرانگ بنانے کے لیے ہم نے ایک پریکٹیکل ایگزامپل بھی پرووائڈ کر دیا. پیراگراف رائٹنگ کے پارٹ 5 میں ہم ایک سینٹنس لکھتے ہیں اور اس سینٹنس کا نام ہے کنکلوڈنگ سینٹنس. کنکلوڈنگ سینٹنس جو ہے وہ کیا ہوتا ہے، یہ لاسٹ سینٹنس ہوتا ہے اور یہ پیراگراف کی کیا ہوتی ہے، سمری ہوتی ہے. ٹھیک ہے. اور اس میں ریڈر جو ہے وہ ٹاپک کے بارے میں اپنے آخری خیالات لکھتے ہیں. ٹھیک ہے. اور اس میں ہم جو اپنی ٹاپک یہ جو ہمارے خیالات ہوتے ہیں اس کو اپنے مین ٹاپک کے ساتھ کیا کر دیتے ہیں، لنک کر دیتے ہیں. ٹھیک ہے. اگزامپل ہم نے لکھی ہے کہ this shows that AI is helping people in many parts of life and will more useful in future. یہ ظاہر کرتا ہے کہ AI زندگی کے کئی شعبوں میں لوگوں کی مدد کر رہی ہے اور مستقبل میں یہ مزید مفید ثابت ہوگی یا مزید مفید ہوگی. ایک تو ہم نے اپنے اس سینٹنس کو اپنے ٹاپک کے ساتھ لنک کر لیا کہ زندگی چینج کر رہی ہے. ٹھیک ہے. دوسرا میں نے اس سینٹنس میں اپنے جو آخری خیالات تھے AI کے بارے میں وہ میں نے اس میں بتا دیے. اب ہم نے جتنے سینٹنسز بنائے تھے ان سے ہم ان تمام کو ہم اٹھا کے ہم کیا کر سکتے ہیں، ایک پیراگراف اس طرح بنا سکتے ہیں جس طرح میں نے بتایا تھا کہ سب سے پہلے ٹاپک سینٹنس ہوتا ہے، دوسرا پھر ایکسپلینیٹری یا ریزننگ سینٹنس ہوتا ہے، تیسرا ہمارے پاس سپورٹنگ پوائنٹ ہوتا ہے، چوتھا ہمارے پاس ایگزامپل سینٹنس ہوتا ہے، پانچواں ہمارے پاس کیا ہوتا ہے، کنکلوڈنگ سینٹنس. اگر ہم یہ 5 سینٹنسز اٹھا کے ان کو کمبائنلی ایک پیراگراف کے اندر لکھ لے تو یہ ہمارے پاس ایک ویل بیلنسڈ ایک اچھا پیراگراف بن جائے گا. 1 بائی 1 اس کو ڈسکس کر لیا. اب ہم اس کو سمری کی مدد سے بھی یا ایک پیراگراف کی مدد سے بھی اس کو سمجھ سکتے ہیں. ہم نے کیا لکھا ہے، آرٹیفیشل انٹیلیجنس
AI is changing the way people work and live. AI means machine that can think, learn, and solve problem like human. Many companies use AI in mobile apps, hospital, and even self-driving cars. For example, in healthcare, AI help doctor detects diseases early through medical imaging. This shows AI is helping people in many parts of life and will be more useful in future. तो हमने क्या किया था, अब जब आप कोई भी पैराग्राफ लिखते हैं तो प्लीज उसको सबसे पहले आपके पास इसको 5 सेंटेंसेस में क्या कर ले, इसको डिवाइड कर ले। सबसे पहला आपके पास क्या होना चाहिए, टॉपिक सेंटेंस होना चाहिए जिसमें आप एक टॉपिक को इंट्रोड्यूस कराते हैं, फिर उस टॉपिक को एक्सप्लेन करते हैं दूसरे सेंटेंस में, ठीक है, रीजंस के साथ। तीसरे में हम उसको सपोर्ट प्रोवाइड करते हैं रीजन की मदद से, और फैक्ट की मदद से हम उसको क्या प्रोवाइड करते हैं, सपोर्ट प्रोवाइड करते हैं। चौथे सेंटेंस में हम क्या करते हैं, अपने सपोर्टिंग पॉइंट को फर्दर स्ट्रांग बनाने के लिए हम एक एग्जांपल लिखते हैं उसमें, और पांचवें सेंटेंस में हम क्या लिखते हैं, एक कंक्लूडिंग सेंटेंस लिखते हैं। इस तरह हमारे पास एक वेल बैलेंस्ड पैराग्राफ बन जाएगा। आई होप आप सबको समझ आ गया होगा।